वाज़े अपने मजहब को वाज़े क्यों नहीं कर सकते? कैसा मजहब है कि जिसको बंदा मैदान में बयान ही ना कर सके, सामने वाज़ी ही ना कर सके, मुबहम लफ्जों पर स्टेज पर बैठ के कहें दे बिदत कबीहा बिदत सहीहा, किताबों में लिखा हुआ है, राय सुन्नत लेकर आए इसमें बिदत सहीहा लिखा हुआ है, बिदत कबीहा लिखा हुआ है, कतआन नाजायज लिखा हुआ है। कतई नाजायज होते जो दलील कतई से साबित हो। किताबों में बिदत लिखते हो, नाजायज लिखते हो, कतई नाजायज लिखते हो, और हराम मकरूह तहरीमी हराम के करीब, हराम के करीब ले जाते हो। जब मैदान में आ जाते हो तो फिर कायदे लगा जाते हो। अभी खुद आपने कहा कि हम तो एक दफा भी नहीं मांगते, तो उस एक दफा को भी कहो कि नाजायज है। दूसरी बात, मैं दुआ बदल जनाजा को कुरान मजीद के आयात से भी साबित कर सकता हूं, एक नहीं मुतअद्दिद आयत। बात तो मेरी पूरी सुनो, बात दरमियान में ना बोलो, देखो खिलाफ वर्जी कर रहे हो। आपकी बातों में मैं नहीं बोलता हूं। दुआ बादल जनाजा अल्हम्दुलिल्लाह एक नहीं मुतअद्दिद हदीस मुबारका से भी साबित है, और जनाजे के बाद दुआ उलमाए देवबंद के दर्जनों किताबों से साबित है, इनके अकाबिरीन, इनके उलमा। अब मेरा सवाल यह है, या तो मुफ्ती साहब को कहना पड़ेगा कि हमारे उलमा, दारुल उलूम देवबंद की मुफ्ती, अकोड़ा खटक के मुफ्ती, मुफ्ती आजम पाकिस्तान मुफ्ती मोहम्मद फरीद, अनवर शाह कश्मीरी और शमसुल हक अफगानी और मुफ्ती उबैदुल्लाह जुइसी डेरे गाजी खान के थे, फतवा उबैदिया, फतवा हक्कानिया, अकोड़ा खटक वाले, जिसने उसके वालिद शमसुल हक अफगानी ने अकोड़ा खटक का मदरसा बनाया, और काजी अब्दुल करीम जो मदरसा देवबंद के फारिग तहसील थे, और मुफ्ती फरीद को मुफ्ती आजम पाकिस्तान, आरिफ बिल्ला, मुहद्दिस कबीर। अब या आपको ये कहना पड़ेगा कि जितने उलमाए देवबंद जिनके मैं किताबें लाए हूं, ये सारी बिदती थे, खिलाफ सुन्नत थे, इनको ना हदीस की समझ थी ना कुरान की। जैसे आप कहते हैं मैंने दाढ़ी सफेद की लेकिन मुझे हदीस नहीं नजर आई। मौलाना साहब आपने दाढ़ी सफेद की होगी, आपको नजर नहीं आई होगी, लेकिन आपके असातिज़ा को नजर आया, आपके अकाबिरीन को नजर आया है, और उन्होंने उन्हीं अहादीस और कुरान की आयत की रोशनी में जवाज का फतवा दिया। अब या तो तुम्हें यह कहना पड़ेगा, या तुम्हें यह कहना पड़ेगा कि जितने उलमाए देवबंद अकाबिरीन ने दुआ बादल जनाजा को जायज कहा है वो भी बिदती हैं, वो खिलाफ सुन्नत है, उनको एक हदीस भी मालूम नहीं थी, फिर मैं कुरान और सुन्नत से हवाले दूंगा। और अगर तुम्हारा ये दावा है कि उलमाए देवबंद ने फतवे जो लिखे ये कुरान के मुताबिक हैं, हदीस के मुताबिक हैं, इन्होंने दीन की खिदमत की है, ये फतावे कुरान और सुन्नत की रोशनी में लिखे गए हैं, फिर मौलाना साहब न तुम मुझसे अलहदा कुरान मांगने के मुस्तहिक को मुजाज हो और ना हदीस के, ये तुम्हारे फतावे हैं कुरान और हदीस के रोशनी में लिखे हैं, या कहोगे ये कुरान के खिलाफ है, हदीस के खिलाफ है और खिलाफ सुन्नत काम को जायज कर रहे हैं, लोगों में बिदत को राइज कर रहे हैं, जो काम नाजायज है खिलाफ सुन्नत है, हजूर ने पूरी जिंदगी में नहीं की, सहाबा ने नहीं की, इन बड़े बड़े उलमा ने, जिसमें दारुल उलूम देवबंद के मुफ्ती भी शामिल है, फारिग तहसील भी हैं, जिनको आरिफ बिल्ला तुम कहते हो, शायद तुम्हारे असातिज़ा में भी हो, अपने असातिज़ा अपने अकाबिरीन को बिदती कहोगे, उनके अमल को खिलाफ सुन्नत कहोगे, उनके फतवों को बातिल कहोगे, कुरान के खिलाफ है, हदीस के खिलाफ है, फिर मैं कुरान और हदीस से दिखाने का पाबंद होगा। और अगर तुम्हारा दावा यह है कि उलमाए देवबंद के फतवे कुरान से साबित हैं, हदीस के मुवाफिक हैं, फिर मौलाना साहब ये पूरी दुनिया देख रही है, हर कोई समझेगा, मैं इंसाफ की बात करूं, कोई तशद्दुद की, जिद की, तआस्सुब की बात नहीं है, और इस पर इत्तिफाक भी हो सकता है। मसला मुख्तलिफ बरेली देवबंदियों का है, जब देवबंदियों के नजदीक जाए तो इख्तिलाफ खत्म करो। आज मैं तुम्हें दिखा रहा हूं, तुम्हारे इल्म में इजाफा हो जाएगा, बिस्मिल्लाह करो, मानो कि देवबंद उलमा से दिखाओ, मैं दस्तखत कर लेता हूं। ये दो रास्ते हैं मौलवी साहब, बात मैंने लंबी की, ये दो रास्ते हैं, या उलमाए देवबंद को बिदती और ये के खिलाफ सुन्नत पर फतवे दिए हैं, लोगों में बिदत को राइज किया है, लोगों को गुमराह किया है, इनके फतवे कुरान के भी खिलाफ है, हदीस के भी खिलाफ है। नहीं टाइम वाले नहीं शुरू, महल्ले नज़ा से पहले नहीं शुरू, वो अपनी तरफ जब वो बोलते हैं टाइम ज्यादा ले जाते हैं, अब 10 मरतबा उन्होंने कहा नहीं टाइम अभी नहीं। क़यामत आ सकती है, क़यामत काली, विद्यार्थी लोग क़यामत होती काली है, क़यामत आ सकती है, क़यामत काली, बहुत से हदीस नहीं दिखा साढ़े उलमा देवबंद को रख तो मने नहीं, सारे उलमा दे फतवे बे फतवे ही तो साढ़े उलमा दे फतवे तू न दे, गलत कह रहे हैं जेरी गाल तोहाडे नाल तय गलत कर, एक मिनट हदीसा दिखावा दा हदीसा माफ कर देने हैं, एक हदीस, सिर्फ एक हदीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोने मिठे मदनी पाक पैगंबर दी वन जिठो मदीना आली, जिता कौन मकाम दा वाली, हे धरती है वो खाली, जिता नूर रिसाल छक्के आ पहुंचम जीदे मक्के,
اون سونے مکے مدنی دی ایک فرمان چا دکھا لو سارے اکھیں دے نور بن پوسی دل دا سرور بن پوسی دل سارا خوش تھی پوسی اور سارے مسلمان جڑے خوش تھی پوسن جو سائیں دا فرمان آ گئے اساں آئندہ واسطے دعا منگسوں ساڈا پیو منگے ساڈا ڈاڈا منگے او ساری جد منگے جلے سائیں دا فرمان آوے سی اختلاف نہ رہے سائیں دا فرمان آوے سی نہ دیوبندی کو ضرورت ہے نہ بریلوی کو ضرورت ہے نہ اہل حدیث کو ضرورت ہے جو سائیں دے فرمان کو رد کر سکے جرا رد کر سی وہ اسلام کنے رد تھی سائیں دا فرمان دکھال مر سے اگر ہے تارے کولو ہیرا پھیرا چھوڑ ٹھیک ہے ٹھیک بات کریں تو کل دائیں اساں ڈھیر ہیرا پھیرا دی ہیرے پھیرا کو رد ایک حدیث نبی سائیں دی جو نبی سائیں میں فرمایا ہوئے میں کرو نبی سائیں کیتا ہوئے کہ آپ نے جنازہ پڑھایا ہوئے 4 تکبیر دے بعد سلام پھیرا ہوئے جنازہ سامنے ہوئے نبی سائیں بیٹھے تھے ہوئے ول ان دے بعد صحابہ نے ملک کیتا ہوئے یہ مول صاحب جرا ہے نا ایک لیٹر باکس ہے سارے آدمی سے جرا پیدا سو جیسے تیرے ملک کیتے وہ بھاویں آپ نے کو کر دے لیٹر باکس جرا جو کرے یہ لیٹر باکس کو دکھا لو مولوی دے ہاتھ کے صاحب جو جے کو بخشے جے کو نہ بخشے بس سارے پڑھ کے جرا اپنے آپ بخش لے رہو اچھا ان دے بعد یہ ایک حدیث مولانا دکھا لیں کہ سارے گالی چھوڑیں مختصر کریں نبی سید فرمان کتنا کتاباں دی بیٹھا نبی سید ایک حدیث پڑھیں کہ قال قال رسول اللہ جلے قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال قال رسول اللہ فرماتے ہیں کہ ثابت ہو جائے قرآن فرمائے ایویں کرو اپا کھارے مسلمان جڑے بیٹھے ہیں عمل جائز ہے کہ ناجائز ہے نہ کرے تھی اسلام کرے خالد صحیح دا فرمان کون چھوڑتا ہے باقی میں جھیڑے گھتواؤ رگڑے کرو بابے یہ کرو تھوڑے شرائط ہیں تھوڑے گالی ہیں یہ ہیں پیچھے وقت ٹاڑا لے گالی ساڑھے سیانے بیٹھے ہو تو پرہ لے لوگ ہو کہنے میں تو سارے سیانے لوگ ہو دیہاتی لوگ میں بھی دیہاتی ہاں پرہ لے لوگ ہو تو بے کے پرہ وچ مقدمے اور فیصلے کروے دے تو فیصلہ کرو حدیث سناوے اسا سارے منن واسطے تیار ہیں اسا نبی سے دی حدیث سننا ہے جھگڑے کرانی سے نہ سارا جھگڑا کرنا ارادہ ہے نہ سا جھگڑا کرا نبی دا فرمان سنن دے پن ٹھیک نہیں سنن دے پن تے پیچھے تو آپ سمجھ گنو کون سچا ہے کون جھوٹا ہے بس نہ یہ شرطاں نہ گالی نہ کش ہے سارے واسطے ایک نبی سے دا فرمان چاہتا ہے بس ٹائم آپ سنیں جی ہاں ٹھیک ہے آپ آگے کیا میں نے کہا کہ میں قرآن سے قرآن یہ ڈائریکٹ لگا ہوا ہے یہ صرف وہی بھرائی ہو رہی ہے یا ان کی بھی بھرائی ان کی بھی بھرائی کرو جب بولے ہو رہی ہے ان کی بھی ہو رہی ہے اس میں نہیں ہو رہی اچھا خیر کریں گے ٹھیک ہے کریں گے بے فکر ہو جائے کریں ان کی بھی کریں گے اچھی بات ہے کہ اس کو صرف شو کیا جائے گا نہیں ایک منٹ میں جواب دے نہیں آپ بیٹھے ان کو کہو دونوں طرف سے ریکارڈ دو ایک منٹ میں صدر مناظر صاحب حاجی صاحب ایک منٹ شور کی بات نہیں ہے بھائی بات تو سنیں ہم مہمان ہیں نا کدھر سے آئے ہیں حاجی صاحب کدھر سے آئے ہیں ہمیں معلوم نہیں آپ جدھر سے بھی آئے ہیں اس بندے کو ہم نہیں جانتے نام کا پتہ نہیں ہے یہ بندہ حاجی صاحب کے سپورٹ ہے جب آئے گا ویڈیو اس کے پاس ہوگی ہم اس کو کیا کرو گے بھائی یہ جو آپ کے پاس نہیں میں سمجھاتا ہوں یہ جو موبائل یہ کس لیے آپ کو پتہ ہے اللہ کے بندے نہیں ایک منٹ نہیں یہ آواز پہنچانے کے لیے تمہارا بھی ریکارڈ ہو رہا ہے ہمارا بھی صرف آواز اونچا کرنے کے لیے اور اس میں کوئی کچھ بھی نہیں یہ آپ کے بندے بیٹھے ہیں ان سے پوچھو یہ صرف آواز اونچا کرنے کے لیے اور اس میں کوئی مسئلہ نہیں تشریف رکھ بالکل میری ہم توجہ نہیں تھی آپ نے توجہ دلائی بالکل جب یہ بولے ہم دیں گے ابھی مناظرہ شروع بھی نہیں ہوا ابھی تو شروع ہی نہیں ہوا مناظرہ آپ کا ریکارڈنگ ہو رہا ہے یہ کوئی مسئلہ نہیں آپ عقل سے کام لیں تشریف رکھ عزیزان گرامی سنیں میں نے کہا کہ میں قرآن سے جنازے کے بعد دعا جائز ہونے کا پابند دکھاؤں گا حدیث سے جنازے کے بعد دعا مانگنا جائز حدیث ثابت دکھاؤں گا لیکن ایک تو مولوی صاحب اپنے شرطوں سے پھر گئے دستخط خود کیا تھا اس میں 11 حدیثوں کی کوئی قید نہیں تھی ان کا حق بنتا تھا اسی وقت اعتراض کرتے نہیں کیا آج ان کا کوئی حق نہیں تھا لیکن کر رہے ہیں چلو میں نے کہا کہ بات آگے چلے جائے اس شرطوں والی بات چھوڑی لیکن اب میں نے اس کے سامنے نہیں بات رکھی کہ علماء دیوبند تمہارے اساتذہ ہیں سمجھنے کی بات ہے وہ قرآن کو سمجھتے تھے حدیث کو سمجھتے تھے پوری زندگی انہوں نے یہ مفتی عزیز الرحمان مفتی دارالعلوم دیوبند وہ جو حدیث بخاری پڑھاتا رہا پوری زندگی مسلم شریف پڑھاتا رہا دارالعلوم دیوبند میں مفتی محمد فرید پوری زندگی حدیث سے پڑھاتا رہا
उन्होंने लिखा है कि जनाजे के बाद दुआ जायज है। अब अपने उलमा को नहीं मानते हो तो ना मानो। आप चुप अब आप अपने उलमा को मानते हो या नहीं, या उनको कहो कि उन्होंने खिलाफ सुन्नत काम को जायज कहा। खिलाफ सुन्नत काम को जायज कहा, उनके फतवे गलत हैं। मैंने आपको कहा है क्यों नहीं है, लेकिन मैंने आपको सामने रखा। मैंने आपको कहा किसी को बोलने की इजाजत नहीं है, मेरी बात सुनो, कोई ना बोलो। बात ये है, एक बात सुन ले। बात करें हौसला आप बैठ जाएं, आप कौन है बोलने वाले? बैठ जाएं, आप बैठ जाएं। सदर साहब, अच्छा ठीक है, टाइम लगाते हैं, सदर साहब, आप चुप हो जाए, देखे ना, सदर साहब, आप चुप हो जाए। सदर साहब, जी इनको चुप करवाए ना जरा। जी बात, हाँ टाइम शुरू करते हैं। जी सदर। ये दारुल देवबंद है, झील नंबर 5 है, बाद नमाज है। इधर एक सवाल है, हाजी ईसा सर, हेलो भाईजान। हाजी सर, एक मिनट हदीस हमारे हवाले तलाश करो, ये जाते हैं। नहीं जाएं, खैर नहीं जाएं, जाने दो। नहीं, एक भी नहीं पढ़नी। ऐसे बोले क्या थी 11 हदीस हैं, लिख पर क्यों लिख पढ़ 11 हदीस हैं। मैं हदीस के लिखे अच्छा वो 11 ना दिखा ले, वो एक दिखा ले, क्यों नहीं लिखे ना यार गाल तित्ता नहीं थी बना, तत्ता नहीं थी क्यों नहीं बेटा तेरी से हां ये ना देवबंदी ने गाल दी, देवबंदी ने फतवे हुसैन मौलाना वकास सब वो जौसी मौलाना साहब जी तुम टाइम चालू है अभी, टाइम में बता दें। कुरान हदीस फैसला हम खुद करना जानते, किसी की जरूरत नहीं है। ये पहले लिख के दे दें कि देवबंद के फतवे कुरान हदीस के खिलाफ है। उन्होंने कुरान देवबंद से दिया है कि नहीं? अच्छा आपने देवबंद मन्नू ना मन्नू सब नबी दा फरमान नहीं, इवें न चल से काम ना मनु ते मनु आग सो नहीं मनेंदे। लिख के दे, फतवा गलत है। आग हदीस के खिलाफ नहीं पढ़ा, नबी दा कलमा। हाँ वत आखना पोसी उलमा है, जाहिल नहीं है। उलमा हेलो भाईजान, वर्ता गोरा देवा बयानो हालता उस परहेज जी फल मलागान न मने, फल मुफ्तियान न मने। चालू करो, चालू है। फल मलागान न मने, फल मुफ्तियान न मने, अपने मौलियों को नहीं मान रहे, अपने मुफ्तियों को नहीं मान रहे। ये इनकी हालत देखो। यार इतनी किताबें लाए क्यों इतना कुरान हदीस से शुरू करें, ठीक है? अगर मेरी गाल हो गलत सब्र करो। गुजारिश सुनो, चाहे वो गाल ये कहता हूँ, अच्छा कल वर्षा कश्मीरी की सुना है। नहीं सदर मुराद कहता हूँ, ये बात आपको नहीं समझा देता हूँ कि अगर ये फतवे खिलाफ हदीस हम दिखाते हैं। जी चुप गाल सुनो, चुप करके गाल सुनो।
ایک منٹ گال سنو جی زیادہ سے زیادہ 1 سے 2 منٹ ایویں ٹھنڈی دن نال گال سنو جی جی مناظرے دے اندر ایک گفتگو پیار محبت نال ہوندی ہے کاوڑ غصہ نہیں ہاں نہیں کرنا جوش نہیں یہ صرف مسئلہ سمجھنے دین دا بھی مسئلہ ایک بندہ کڑا وے بھی سمجھے بالکل اور ایک علاوے دوجا سمجھے دوجا علاوے او دی گال سنے اسا جھیڑا گھات نو پچھو والا اٹھی والا بالکل ٹھیک ہے میں جڑی گزارش کرنا چاہندا او اے ہے کیا اتھا تساں مسئلہ سمجھنا ہے مسئلہ حل تھی وے یہ چیز ہے نا ٹھیک ہے اور مسئلہ حل تھی وانڈی سب تو بڑی صورت جڑی میرے نزدیک ہے اللہ کرے سی تساں میری تائید عرض کیتے اے حضرات ہونی دے تے اتفاق نہیں تھا پیا دوہے جیڑا کم اے حضرات کرن دے اے دکھاویں چا مولانا صاحب فرمائے میرے کنے قرآن کی آیت ہے حدیث ہے آخر ٹھیک ہے اور جیڑا کام اے کریں دے اگر انہیں دے ذمہ لے سو گئی اپنا یہ چیز تے راضی ہوئے سارے اور حضرت کو گزارش کرے سا وقت بچاؤ اسا پہلے بھی دست بست عرض کریں دے سارے استاجی فوت ٹھیک ہے نا سا انہیں دے واسطے بھی وجہ ٹھیک ہے معاملے کو ختم کرو اور حضرات کے میں یہ گزارش کرے سا سب تو پہلے قرآن یہ بات کہوں یہ دکھائیں کتابوں میں لکھا ہے خلاف سنت لفظ دکھائیں ٹھیک ہے ٹھیک ہے مولوی صاحب بسم اللہ کرے دلیل دے کے خلاف سنت ناجائز ہے بسم اللہ کر بسم اللہ تم نے دعویٰ کیا کہ خلاف سنت ناجائز ہے بسم اللہ کرو یہ مدعی ایک منٹ صدر تساں علمی کاپیاں دے مولوی صاحب پڑھے لکھے ہوندے وہ میں اساں دلی عالم ہوں گال سنو میری اساں ہر گال سمجھنو تیری شکلاں دے کے سمجھنو تساں حدیث لے کے دسے او بالکل چٹے نہ مارو بے کو گال سیدھی ہے اے او کو کوڑا کرو اساں آپ سمجھنو سارا جہنم جنت دا راستہ جان دو اساں سے کو دسے دو سب خود جانو دوجی گال ہے ایک منٹ کر دے گال سنو بڑی گال ٹائم لاؤ ٹائم دے وچ تساں کو حدیث دکھا لو یہ حدیث وچ لکھا کھڑا ہے او نہ منن نہ منن نماز اساں پڑھاونی ہے منن اساں اپنی جنازہ دا پڑھدا صدر سے جناب حاجی صاحب صدر سے میں ساری ضرورت کر حاجی صاحب ماشاءاللہ حاجی صاحب سونی گال تھی چنگی گال ٹھیک ہے بالکل وہ خلاف سنت دکھاویں ہیں وہ خلاف سنت دکھاویں کتاباں حاجی صاحب گال ختم حاجی صاحب سونی گال میں بند نہیں ایک منٹ میری بات اب سنو میری ایک بات سنو حاجی صاحب یارا چپ کرو صدر مناظر چپ کرو میں تھوڑی گال میں اتفاق کرنا رولا حاجی صاحب 2 منٹ بس انشاءاللہ مولانا صاحب 1 منٹ صدر مناظر صاحب 1 منٹ صدر مناظر صاحب آکھے بھی دیوبندی اپنی گال دکھاویں تے بریلوی اپنی کتاباں وچ دکھاویں ٹھیک ہے پوری گال آکھو جی میں جیڑا عمل او کریں دے میں آدھا مولانا صاحب آکھے خلاف سنت تساں سنے نا میں گال سے ٹکے سا نا جتھا گال تھی میں آکھے جیڑا عمل او کریں دے ہاں او دکھے سن او گال ہن گئے سب تو سگال تو سنو جی میں حاجی صاحب تساں کے خلاف سنت تساں کتاباں جو خلاف سنت جو اساں کے منگنا جائز ہے کتاباں جو جائز لکھنے بس گال ختم ہے اسا باویں قرآن کو لکھاؤں باویں حدیث کو جائز لکھنے بس آپ مدعی ہیں قرآن کی آیت پڑھیں پہلے قرآن کی آیت پڑھیں اپنے عمل کے مطابق قرآن کی آیت پڑھیں ٹائم دیکھو اگر شرطوں کی کوئی پابندی نہیں ہے تم شرطوں کے پابند نہیں ہو کہہ تو گئی بس نہ تم پابند نہ ہم پابند تمہارا دعوے خلاف سنت ہے باویں قرآن سے ثابت کرو باویں حدیث ہے جی میں ثابت کرو تواڈی مرضی ساڈا دعوی جائز ہے اسا ثابت کرے سو جی میں ساڈی مرضی کوئی نہ تسا پابند وے نہ اسا یا پابند ہی وے بس جی میں تسا کریں دیو شروع کرو آپ اپنا عمل قرآن شروع کریں قرآن یہ دیکھو مجھے فتح اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا محمد وبارک وسلم الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلی آلکہ واصحابکہ یا سید یا حبیب اللہ فتح و فریدیہ جلد 1 مجھے دے دو فتح و فریدیہ کوئی پابندی نہیں تم آزاد ہو ہم بھی آزاد ہیں تم بھی آزاد ہو ہم بھی آزاد ہیں مولانا نے کہا قرآن کی آیتیں ہیں یہ فتح و فریدیہ تم جواب نہ تو بیٹھ جاؤ یہ فتح و فریدیہ ہے نماز جنازہ کے بعد دعا کرنا جائز ہے نماز جنازہ کے بعد دعا کرنا جائز ہے فتاوی فریدیہ جلد 1 صفحہ 333
नमाज जनाजा के बाद दुआ करना जायज है, बिदत नहीं है। नमाज जनाजा के बाद दुआ मांगना जायज है, बिदत नहीं है। और ये जिल्द नंबर 3 में है, अगर कोई ये दावा करे कि पैगंबर अलैहिस्सलाम ने और सलफ सालिहीन ने ये दुआ नहीं की है तो ये पैगंबर अलैहिस्सलाम पर इफ्तिरा है। मुफ्ती फरीद अगर कोई ये दावा करे कि हुजूर ने दुआ नहीं की, सहाबा ने नहीं की, ये बहतान है, इफ्तिरा है, किसी किताब में नहीं लिखा। ये फतावा फरीदिया और ये फतावा फरीदिया और फतावा दारुल में देवबंद जिल्द नंबर 5, जिल्द नंबर 6, बाद नमाज जनाजा कबल दफन चंद मुसल्लियों का इसाले सवाब के लिए सूरह फातिहा और 1 बार और सूरह इखलास 3 बार आहिस्ता आवाज से पढ़ना और इमाम जनाजा या किसी नेक आदमी का दोनों हाथ उठाकर मुख्तसर दुआ करना शरन दुरुस्त है या नहीं। जिस तरह इसमें अलहम्द का भी जिक्र है, 3 दफा कुल का भी जिक्र है, इस तरह दुआ करना कैसे है? अल जवाब, इसमें कोई हर्ज नहीं है, इसमें कोई हर्ज नहीं है। और सफा 254 बाद नमाज जनाजा कबल दफन औलियाए मयत मुसल्लियों से कहते कि आप लोग 3-3 मरतबा सूरह इखलास पढ़कर मयत को इसका सवाब बख्श दे। जवाब, इसाले सवाब में कोई हर्ज नहीं है। ना अनवारुल बारी। अब ये हदीस भी सुने, हदीस भी सुने, हदीस भी सुने, हदीस सुने, हदीस सुने, हदीस सुने। ये अनवारुल बारी है, हदीस सुने, हदीस सुनाता हूँ, हदीस सुना रहा हूँ। टाइम नोट करे याकूब भाई टाइम नोट कर, चुप भी तक करो टाइम, याकूब भाई टाइम नोट कर जाओ। हाजी साहब चुप करो, हदीस सुनो, इनको अभी रखो, हदीस सुनो, हदीस सुनो, हदीस सुनो, हदीस सुनो, चुप थी वञो, हदीस सुनो, चुप थी वञो, चुप थी वञो, हदीस सुनो, हदीस सुनो। हाजी साहब इस बच्चे को इधर से भेज दो। हदीस सुनो, हदीस मेरी तकरीर को क्यों खराब किया? इधर से निकाल, चला जाए यहाँ से। क्यों? ये मोबाइल वाला, हदीस सुनो, हदीस, चुप, हदीस। ये मेरे हाथ में अनवारुल बारी शरह सहीह बुखारी, उलमाए देवबंद के बहुत बड़े मुहद्दिस इमामुल असर अल्लामा सैयद मोहम्मद अनवर शाह कश्मीरी, हदीस हजूर की है। और हदीस से साबित क्या हुआ? ये उलमाए देवबंद का वो मसला है जिसने हदीस से निकाला, मैंने नहीं निकाला। हदीस मैं हजूर का पढ़ूंगा और उससे जो मसला निकला क्या साबित हुआ। अब मौलवी साहब का हक बनता है कि बात खत्म करे और मैं हदीस सुना के उसको कहूंगा कि तुम्हारे आलिम नहीं से हदीस के। सवा मिनट आले बाकी, सवा मिनट। हजरत तलहा बिन बर्रान सारी का नबी पाक अलैहि सलाम ने जनाजा पढ़ा। इकमाल शरह मिशकात शरीफ, खुद साहिब मिशकात ने लिखा है सफा 601 के ऊपर, तलहा बिन बर्रान सारी का। और उसके बाद हजूर ने हाथ उठा के दुआ मांगी और ये महीने के अनवर शाह कश्मीरी कहता है फतुल बारी, यहाँ भी नमाज जनाजा के बाद हाथ उठाकर दुआ मांगने का जिक्र है। देवबंद अनवर शाह कश्मीरी कहता है यहाँ जनाजे के बाद हाथ उठाकर दुआ मांगने का जिक्र है। हमारे सल्फी और नजदी भाई इनकार करते हैं और इसको बिदत कहते हैं। इसलिए हरमैन और सारे कलमराव नजद हिजाज में नवाजे के अदम ये कैसे मसला होगा? अभी मेरा थे शुरू वो कड़ा के इस तरह काम नहीं चलेगा। आप कड़े के में बैठ जाए, मेरी बारी, आप कड़े खैर है। अब ये कहता है बाकी अभी इसलिए तो बात नहीं करते वैसे खराब कुछ आता नहीं है। बार को बुखारी शरीफ की हदीस है, ये को बुखारी शरीफ की हदीस क्यों न ले? नहीं बुखारी शरीफ की हदीस अनवर शाह ने मना नहीं। 1 मिनट समझ रहे? नहीं मैं एक बात, मेरा टाइम चलो खत्म, लेकिन एक दफा वो उसने मेरे टाइम को जाया किया, 1-2 मिनट जाया हो गया मेरा। अभी मेरा टाइम बाकी 3 मिनट टाइम के लिए हमने इन 2 बंदे को बैठे हुए, ये मुझे कह रहे टाइम खत्म है। आप मुनाजरा करने आए या टाइम बताने आए? आपका हक नहीं है, कुछ तो गुजारा करे। आप माशाल्लाह दाढ़ी सफेद हो चुकी है, अकल 40 साल पर कामिल हो जाता है 1 मिनट। अब आप जो खड़े, मेरी तकरीर से आप खड़े हो गए, पता नहीं मैंने कहा जा रहे हैं या कोई मसला हो गया। तो ये 2
बंदे आपका भी साथ बैठा हुआ है, मेरा टाइम जाया किया, मुझे 1-2 मिनट जो जाया वो मुझे दोगे, मेरा टाइम जाया हुआ है। मैं आपको दे देता हूं। ठीक ठीक, नहीं नहीं, मैं वो हदीस पूरा करो, आपको दे दूंगा। मैं पूरा करो। हदीस तो पूरी करें जो हाँ पूरी कराना, पूरी बुखारी की हदीस है। ये बुखारी शरीफ की हदीस है, बुखारी शरीफ की हदीस और हाँ, और बुखारी शरीफ की हदीस मिशकात दो, ठीक है। बुखारी शरीफ की हदीस है। और तलहा अल्लज़ी क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लम्मा माता व सल्ला अलैहि अल्लाहुम्मा अलका तलहा व अंत तदहकु इलैहि व यदहकु इलैक, या अल्लाह तलहा के साथ मुलाकात फरमा इस हाल में कि आप उससे राजी हो और वो तुझसे राजी हो। ये अनवर शाह कश्मीरी इस हदीस से क्या साबित हुआ? कहता है यहाँ भी नमाज जनाजा के बाद हाथ उठाकर दुआ मांगने का जिक्र है, जिसका हमारे सल्फी भाई और नजदी भाई इनकार करते हैं और इसको बिदअत कहते हैं। इसीलिए हरमैन और सारे कलमराव नजदी हिजाज में नमाजों के बाद इज्तिमाई दुआ मौकूफ हो गई।